बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, ख़बर ये कि इमरान खान की रिहाई का मुआहदा, पीर सियासत के दर पर वज़ीर आज़म की हाज़िरी, 8 फरवरी यौम स्याह, आज़म सवैती का दावा कि वज़रा के झंडे उतरवा दूँगा। ये सब कुछ क्या है, इस पर तफसीलात से आपको आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली ख़बर 8 फरवरी, सिर्फ चंद घंटों का फासला है। कल 8 फरवरी और उसको यौम स्याह मनाना है। PTI का मौक़िफ़ है कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ था, तो उसकी सालगिरह को हम यौम स्याह मनाएंगे। गड्ढापुर कहते हैं हम हर साल इसको यौम स्याह मनाएंगे। इसका मतलब है कि मामला चलता रहेगा, एहतजाज, धरना, लड़ाई झगड़ा हुकूमत से चलेगी। लेकिन क्या स्वाबी का जलसा कामयाब रहेगा? क्योंकि नया सदर बनाया गया KPK में जुनैद अकबर को, फंड्स की कमी भी, ताल्लुकात की कमी भी, फिर वज़ीर आला गंडापुर, फिर गंडापुर को एक साइड पर कर दिया गया। तो क्या सरकारी मामलात भी उनको, यानी जो सहूलियात थी वो नहीं मिलेंगी? फिर क्या कामयाब होगा स्वाबी का जलसा? और फिर ये भी एक सवाल है कि क्या स्वाबी में बड़ा जलसा करके वो इस्लामाबाद की तरफ रवाना हो सकेंगे? चांसेस बिल्कुल नहीं है, इसलिए कि जुनैद अकबर बहुत से मसाइल में घिरे हुए हैं। बल्कि बहुत से इससे ही कह रहे हैं, लोगों से कह रहे हैं कि मेरी सदारत वापस करा दें, मुझे ऐसी सदारत नहीं चाहिए जहाँ कोई किसी की बात न सुने। कि वो गंडापुर अपनी जगह, अपने बंदे, वो इमरान खान साहब ने भी उनको तड़ी लगा दी, धमकी दे दी, डायरेक्ट धमकी दे दी ट्वीट में कि गंडापुर साहब ने IG को क्यों कबूल किया, जुल्फ़िकार हमीद को, और अगर वो कोई भी किसी भी कारकुन की गिरफ़्तारी या कुछ करे तो उसको छुट्टी करा दें, यानी उसको भगा दें, अपने सूबे से निकाल दें। ये वफाक का नुमाइंदा, ये हमारा, ये आपका नुमाइंदा नहीं है। ये भी धमकी दे दी उन्हें डायरेक्ट। अब दूसरी तरफ आज़म सवाती कैद काट के बाहर निकले हैं। बहुत से लोगों ने उनका बाकायदा इस्तकबाल भी किया, और होना भी चाहिए था, क्योंकि उन्होंने पार्टी के लिए कुर्बानियाँ दी। लेकिन आज़म सवाती बड़े नाराज़ हैं। वो कहते हैं मैं कैद में रहा, मुझसे किसी ने, सूबाई हुकूमत ने, सूबाई वज़ीर आला ने या किसी ने भी रब्ता नहीं किया, और ना ही कारकुनों से पूछ रहे हैं जो लोग कैद में मौजूद हैं। तो वो कहते हैं मैं इमरान खान से मिलूँगा और मिलकर इन तमाम सूबाई वज़रा के झंडे उतरवा दूँगा। मैं बताऊँगा कि ये लोग क्या कर रहे हैं, इनका किरदार क्या है, क्या होना चाहिए, क्या नहीं। कहते मैंने कुर्बानियाँ दी हैं, और मैं कमिटेड आदमी हूँ, और मैं खान के लिए जेल गया था, और मैं अपने उसूलों के तहत ही रिहा हुआ, कोई मुझे रियायत नहीं मिली। अब अगली बात क्या है? अगली बात ये है कि पीर सियासत फजलुर रहमान के दर पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पेशी कैसे, क्यों? पाजियों ने क्या सी जनाब इंतखाबात दोबारा करो। हालांकि वो पहले दिन से कह रहे हैं, ये नहीं कह रहे हैं कि मेरे साथ ज़्यादती हुई, मेरा मैंडेट चोरी हुआ। वो कहते हैं सारा इलेक्शन ही चोरी हुआ है, लिहाजा दोबारा इलेक्शन कराए जाएँ। तो जनाब उनकी अयादत के लिए गए थे वो, साथ में एहसन इकबाल भी थे उनके, और उनसे यही कहा गया कि जनाब जानते हो कि सब मौलाना साहब असी तो ताड़े बंदे हैं, तुम साढ़े बंदे हो। तारड़ भी साथ थे, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर। तो उन्होंने कहा जाने दो गुस्सा, हाथ हल्का रखें, हमारे और आपके पुराने ताल्लुकात हैं, उसकी वजह से इस किस्म की बात ना करें, अपनी तहफ़्फ़ुज़ात बताएं तो हम उसको भी करेंगे। उन्हें वो अपना तहफ़्फ़ुज़ात में उन्होंने बताया कि जनाब वो जो मदारस बिल था, जिस तरह उनसे हमारे साथ हाथ किया हुकूमत ने, वो अच्छा नहीं किया था। वो ठीक है, बाद में हो गया, लेकिन ऐसा नहीं, इस तरह नहीं चलेगी बात। अब मामलात ये हैं कि इमरान खान की रिहाई बज़ाहिर तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन 2 लोगों ने दावा किया। जुनैद अकबर साहब जो KPK के सदर बने, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन बने, और जिन पर खुसूसी नवाज़शात हो रही है इमरान खान की तरफ से, और आतिफ़ खान के वो ग्रुप के साथी हैं, गड्ढापुर के मुखालिफ हैं। लेकिन उन्होंने दावा किया एक तकरीर में कि जनाब 2 माह लगेंगे इमरान खान रिहा हो जाएंगे। अच्छा, कैसे होंगे, क्या होंगे, ये उन्होंने बिल्कुल नहीं बताया। लेकिन जैसे पहले डेटें देते रहे लोग, उसी तरह मुझे लगता है जुनैद अकबर भी ये डेट दे रहे हैं। ताहम
ان کا زبان و کلام جو ہے وہ نہیں ہے جارحانہ، انداز جارحانہ ہے لیکن الفاظ جارحانہ نہیں ہے، یہ بلو دی بیلٹ نہیں ہے، وہ دعوے نہیں ہیں۔ تاہم کے پی کے بارے میں فیصلہ کیا جا رہا ہے کہ گنڈا پور صاحب کو بالکل دیوار نہ لاتا جائے، وہاں کوئی مشیر اعلیٰ بنا دیا جائے، اختیارات اس کو دے دیے، یا کوئی سینئر وزیر کو اختیارات دے دیے جائے اور فائزوں کیا جائے کہ تجھے صبر کرو، جو تاری لوڑ پہ گی تو ہم استعمال کریں گے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہاں آپ جائیں، میٹنگیں کریں، سب کچھ۔ کیوں کہ ان کی خاص طور پر کان کھینچے عمران خان صاحب ڈائریکٹ کہ جناب تجھے جڑی پینگاں بتا رہے ہو محسن نقوی کے ساتھ، یہ کیا ہے، یہ کیوں بار بار ملاقاتیں آپ کرتے ہو؟ اور محسن نقوی کے بارے میں یہی ہے کہ وہ امریکہ گئے تھے اور امریکہ میں تعلقات کچھ سیاسی قائم کر کے ہے، کوئی غیر سیاسی ملاقاتیں بھی کی انہوں نے، تو اس میں وہ کامیاب آئے ہیں اور وہ اپنا موقف وہاں پہ دہرانے میں کامیاب رہے۔ اسی لیے نہ ڈاکٹر آفریدی وہ تھا جو اپنا ایبٹ آباد سے پکڑا گیا تھا، نہ ٹرمپ نے اب تک اس کی بات کی، نہ ہی عمران خان کے بارے میں کوئی بات کی۔ تو لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ کامیاب ہیں، اور پھر اگر وہ کامیاب ہے تو اس کا مطلب پی ٹی آئی کو نقصان دہ ثابت ہوں گے وہ۔ تو اس لیے عمران خان نے اعتراض کیا کہ محسن نقوی سے جو پیار کی پینگیں آپ بڑھا رہے ہیں گنڈا پور صاحب، یہ کیا ہے؟ وہ سوال بھی انہوں نے کر دیا۔ تو اب ایک اور دعویٰ اس سے بھی بڑا، ایک علی حیدر صاحب ہے، حیدر نقوی صاحب، انہوں نے دعویٰ کر دیا کہ جناب عمران خان کا تو معاہدہ ہو ہی گیا، وہ 2 سال کے لیے خاموش ہو جائیں گے اور چلے جائیں گے لندن، جبکہ حکومت ذرائع یہ کہتے ہیں اور اسلام آباد سے یہ خبریں ملتی ہیں، مخبری ہوتی ہے کہ جناب یہی تو بات ہے کہ کوئی شخص ان کی گارنٹی نہیں دے رہا کہ وہ خاموش رہیں گے۔ تو جیل میں اگر وہ اتنے خطرناک ہیں تو جیل سے باہر نکل کے کتنے خطرناک ہوں گے، لہٰذا حکومت کسی قسم کا ان کو معاہدہ کرنے کو تیار نہیں، ان کو کوئی سہولت دینے کو تیار نہیں، کوئی این آر او نہیں ہوگا، کوئی کچھ نہیں ہوگا۔ لیکن یہ حیدر نقوی صاحب جو ہے یہ خبر لائے، یہ کہتے ہیں جی ہو گیا معاہدہ انڈر کرنٹ، اور کسی وقت بھی وہ لندن چلے جائیں گے، جبکہ حکومت کا تقاضا یہ تھا کہ نہ لندن جائیں گے آپ، نہ امریکہ جائیں گے، جانا ہے تو آپ جائیں دبئی یا قطر یا سعودی عرب، اور وہاں سے بھی ان کو گارنٹی چاہیے، جو گارنٹی نہیں مل رہی۔ لیکن ان کا دعویٰ ہے کہ اب یہ کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا، کیسے اب یہ معاملہ تھا۔ تاہم کے پی میں ذوالفقار حمید جب سے آئی جی بنے، جب سے معاملات جو ہیں گنڈا پور صاحب جو ہے پریشان ہیں، اور پی ٹی آئی والے بھی پریشان ہیں۔ کل ان کا امتحان ہے 8 فروری، اور 8 فروری پہ انہوں نے آرڈر دے دیا، اپنے پولیس افسران کو کہہ دیا کہ امن عامہ کا خیال رکھنا، اور وزیر اعلیٰ کو بھی پیغام انہوں نے دے دیا کہ جناب امن عامہ کے حوالے سے میں اپنی پوری ذمہ داری کروں گا، مجھے پتہ ہے میں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، لیکن کوئی پولیس والا، کوئی پولیس کا اہلکار جلسے میں کوئی سہولت کاری نہیں دے گا، آپ کے یعنی تعداد نہیں بڑھائے گا، اور سرکاری وسائل آپ استعمال کریں گے تو آپ خود ذمہ دار ہوں گے، ہم اس کے ذمہ دار نہیں۔ تو کل 8 فروری لاہور میں بھی کوئی جلسے کے چانسز نہیں ہیں، نہ انتظامات نہ ہی اجازت۔ تاہم یہاں بھی آواز لگ رہی ہے، نعرے بازی ہو رہی ہے کہ اجازت ملے نہ ملے مینار قرارداد پاکستان کی گراؤنڈ میں جلسہ ہوگا۔ کسی قسم کا کوئی انتظام نہیں ہے، کہیں کو کارنر میٹنگ نہیں ہوئی۔ حمزہ عالیہ کی ذمہ داری دی، انہوں نے درخواست دی، ڈی سی سے کہا، پھر ہائی کورٹ میں انتظامیہ کو طلب کیا گیا، انتظامیہ نے کہا نیوزی لینڈ کا میچ ہے لاہور میں ڈے اینڈ نائٹ، اور وہ ٹرائی اینگل ہے جس میں مطلب 3 ملکوں کی ٹیمیں کھیل رہی ہیں، پاکستان، جنوبی افریقہ اور نیوزی لینڈ۔ اس کے بعد چیمپئن ٹرافی ہونے والی ہے، اس کے بعد ویسے ہارس اینڈ کیٹل شو شروع ہونے والا ہے، اور ایک اسپیکر کانفرنس بھی لاہور میں ہو رہی ہے۔ لہٰذا لاہور میں بڑے اہم ایونٹ ہیں، ان کو اجازت نہیں دی جا سکتی، کیونکہ ان کی ماضی کی جو ہے وہ رپورٹس جو ہیں وہ اچھی نہیں ہیں۔ یہ جلاؤ گھراؤ پرامن مظاہرہ نہیں کرتے، پرامن مظاہرہ جو ہے اور احتجاج جو ہے، جلسہ جلوس، اس کی اجازت ہے جمہوریت میں، لیکن چونکہ ان کا ریکارڈ اچھا نہیں، لہٰذا ان کو اجازت نہیں دی جا سکتی۔ اس وقت تک کے لیے اتنی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔